नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम चौथे सुपारे का दूसरा रुकू शुरू करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोग जो ईमान ले आए, अत्तक़ुल्लाह, डरो अल्लाह से, हक़ व तुक़ातिही, जैसे उससे डरने का हक़ है, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और तुम हरगिज़ न मरना मगर सिर्फ मुसलमान होकर। अल्लाह ताला इस आयत में वाज़ेह तौर पर फरमाते हैं कि अल्लाह की अताअत की जाए, इसकी नाफरमानी की जाए, इससे याद किया जाए और भूला ना जाए, उसका शुक्र अदा किया जाए और नाशुक्री किसी भी हाल में हरगिज़ ना की जाए। इस आयत से एक और मुराद ये भी होती है कि बंदा हर वक्त हर हाल में अल्लाह ताला से ताल्लुक़ रखे, उसके अज़ाब से डरता रहे, उसकी अज़मत और जलाल का एतराफ़ करे और अपने दिलो दिमाग पर इस बात को मुसल्लत कर दे कि अल्लाह ही हर चीज़ पर क़ादिर है और वो मुझे अच्छे से बुरे हालात में किसी भी वक्त बदल सकता है और बुरे से अच्छे हालात में किसी भी वक्त ढाल सकता है। तो उसका ये ईमान उसको पुख्ता कर देता है और उसको नेकियों की तरफ, फर्माबरदारी की तरफ राग़िब रखता है। तो अल्लाह कहते हैं कि जिस तरह मुझसे डरने का हक़ है उसी तरह हमेशा मुझसे डरते रहो। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि, और मज़बूती से पकड़ लो अल्लाह की रस्सी को, जमीअन, सब मिलकर, वला तफ़र्रक़ू, और ना आपस में झगड़ा करो, वज़्कुरू निअमतल्लाहि, और याद करो अल्लाह की नेमत को, अलैकुम, अपने ऊपर, इज़ कुंतुम आदाअन, जब तुम थे दुश्मन, फ़अल्लफ़ा बैन क़ुलूबिकुम, तो उल्फत डाल दी अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में, फ़अस्बहतुम, तो तुम हो गए बिनिअमतिही, उसके फ़ज़ल से, इख़वानन, भाई भाई, व कुंतुम अला शफ़ा हुफ़रतिन, और तुम थे आग के बिल्कुल आग के घड़े के किनारे पर, मिनन नारी, आग में, फ़अनक़ज़कुम मिन्हा, तो उसने तुम्हें उससे बचा लिया। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तहतदून, इसी तरह अल्लाह वाज़े करता है तुम्हारे लिए अपनी आयात ताकि तुम हिदायत पा जाओ। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम मेरी उस नेमत को याद करो जब यहूदी या ईसाई हुआ करते थे और जहन्नुम के आखिरी गड्ढे तक पहुँचे हुए थे और फिर एक दूसरे के दुश्मन भी थे। अल्लाह ने तुम्हें हिदायत दी और इस्लाम कबूल किया, भाई भाई बन गए, जहन्नुम की आग से तुम्हें बचाया, वहाँ से तुम्हें अपनी तरफ खींचा, फिर तुम गुनाहों की तरफ दोबारा जा रहे हो, एक दूसरे से झगड़ा कर रहे हो, तो तुम दोबारा जहन्नुम की तरफ क्यों बढ़ रहे हो। मुस्लिम की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल्कुल आगाह रहो, मैं तुम्हारे पास दो बहुत ही भारी और अजीम चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ। इनमें से एक अल्लाह की किताब है, जो अल्लाह की रस्सी है, जो इसकी इत्तबा करेगा वो हिदायत पर रहेगा और जो उसे छोड़ देगा वो गुमराह हो जाएगा। और सुन्नत कुरान, जैसा कि मालूम है कि सुन्नत कुरान से बिल्कुल जुदा नहीं हो सकती और कुरान बग़ैर सुन्नत के नहीं समझा जा सकता। इसीलिए मुसलमानों के दरमियान हकीकी इत्तफ़ाक़ सिर्फ़ कुरान और सुन्नत पर अमल करके ही पैदा किया जा सकता है। अगर किसी भी ज़माने में मुसलमानों के दरमियान इत्तेहाद हुआ तो वो सिर्फ़ कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर होगा। किसी दूसरी बुनियाद पर उम्मत मुस्लिमा की जमातों में हकीकी इत्तेहाद वजूद में नहीं आ सकता। तो अल्लाह कहते हैं कि मेरी इस रस्सी को मज़बूती से थाम लो और उसको हरगिज़ ना छोड़ो। वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना, और चाहिए कि तुम में से एक जमात रहे, यदऊना इलल खैर, के वो भलाई की तरफ बुलाए, व यामुरूना बिल मारूफ़, और हुक्म दे अच्छे कामों का, व यनहौना अनिल मुनकर, और रोके बुराई से, व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, और यही लोग हैं कामयाब होने वाले। इस आयत करीमा में वाज़े हो रहा है कि अल्लाह ताला ने तमाम मुसलमानों को एक बहुत ही बड़ी ज़िम्मेदारी दी है और कहा है कि मुसलमानों में से एक जमात का होना, ऐसी जमात का होना बहुत ज़रूरी है जो लोगों को खैर की दावत दे, अच्छाई का हुक्म दे, बुराई से रोके। इसके बाद अल्लाह ने यह भी ज़िम्मेदारी लगा दी कि उम्मत मुस्लिमा की दीनी और दुनियावी फ़लाह व बहबूद की बुनियादी शर्त भी यही है। वला तकूनु कल्लज़ीन तफ़र्रक़ू, और ना हो जाओ उनकी तरह जो आपस में झगड़े, वख्तलफ़ू, और बाहम इख्तलाफ़ करने लगे, मिन बादि मा जाअहुमुल बय्यिनात, उसके बाद कि उनके पास आ गए वाज़े अहकाम, व उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है।
اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہود و نصارہ کی طرح مختلف گروہوں میں بٹ جانے سے منع فرمایا ہے، جنہوں نے حق سے منہ پھیر کر اپنے خواہش کی پیروی کی، ایک دوسرے سے حسد کیا، یہاں تک کہ تمام انبیاء اکرام کو بھی انہوں نے آپس میں بانٹ لیا، دین میں بدعت کو راہ دی، اور اس طرح حق بات کے واضح دلائل آ جانے کے باوجود بھی آپس میں حسد اور بغض کی وجہ سے ایک دوسرے کے حامی نہ ہوئے اور ان کے دل مختلف ہو گئے۔ جس دن یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ، جس دن سفید ہوں گے بعض چہرے اور سیاہ ہوں گے بعض چہرے، فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، پس جو لوگ سیاہ ہوئے ہوں گے ان کے چہرے، اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمانکم، تو کیا ان سے کہا جائے گا کیا تم نے کفر کیا اپنے ایمان کے بعد، فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، تو چکھو عذاب کیونکہ تم کفر کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابی نے پوچھا کہ قیامت کے دن آپ ہمیں یعنی اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے، جبکہ وہاں تو اتنے لوگوں کے بیچ میں ہم آ رہے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے چہرے روشن ہوں گے تو میں انہیں پہچان لوں گا اور کہوں گا کہ وہ رہی میری امت، اور انہیں اپنی طرف بلاؤں گا۔ پھر وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بدعت کرتے تھے، جیسے ہی وہ سب میرے قریب آئیں گے، ایک دم بیچ میں ایک دیوار کھڑی ہو جائے گی، تو میں اللہ سے پوچھوں گا کہ اللہ یہ تو میری امت ہے، میری بہت فرمانبردار تھی، تو یہ کیا کیا تو نے؟ تو اللہ کہے گا تیری امت لوگوں سے بدعت کیا کرتی تھی اور وہ کام کرتی تھی جس کا تو نے کبھی حکم ہی نہیں دیا تھا اور نہ ہی کبھی ایسا کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے یا اللہ میری اس قوم کو مجھ سے دور لے جا، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ ایسا وقت نہ لائے، اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی شفاعت کے سائے میں رکھے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ، اور البتہ وہ لوگ جن کے چہرے سفید ہوں گے، ففی رحمت اللہ، سو وہ ہوں گے اللہ کی رحمت میں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی یہ پچھلی آیت اور اس والی آیت میں یہی فرما دیا کہ جن کے چہرے سیاہ ہوں گے وہ اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے اور انہیں کہا جائے گا کہ تم ایمان لانے کے باوجود بھی کفر کرتے رہے ہو تو تم اب اس کا عذاب چکھو، اور جن کے سفید الحمدللہ سے سفید ہوں گے تو وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے اور اس میں بے شک ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ تِلْکَ آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ کی آیات ہیں، ہم پڑھتے ہیں وہ آپ پر ٹھیک ٹھیک۔ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اور اللہ جہان والوں پر کوئی ظلم کرنا نہیں چاہتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب کیا جا رہا ہے، ان کو کہا جا رہا ہے کہ اب تک جو کچھ بھی بیان ہوا ہے سب اللہ کی برحق آیتیں ہیں، اور اللہ کسی کو بغیر کسی بھی جرم کے سزا نہیں دیتا، نہ ہی کسی کی نیکی میں کوئی کمی کرتا ہے، اس لیے کہ آسمان اور زمین کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں، وہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، نہ آپ کی عبادتوں کی نہ دنیاوی چیزوں کی، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس لیے اللہ کسی پر کیوں ظلم کرے گا۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے جو کچھ زمین میں ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور تمام کام اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ یہاں پہ ہمارا چوتھے سپارے کا دوسرا رکوع الحمدللہ مکمل ہوا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔